वेरी मच। खुदावंद आपके साथ हो और खुदावंद की सलामती आप सब पे इस तौर से ठहरी रहे कि आप उसके हजूर में आखिरी दिन पूरे पूरे और बेऐब पेश किए जा सकें। आमीन आमीन। खुदावंद के शुक्रगुजार हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो उसने हमें दिया है, ताकि हम उसके हजूर में हाजिर हों और उसके बुजुर्ग नाम का शुक्र करें पूरे दिल से, और खुदा के कलाम की बातें जो हैं उन पे गौर ख्वास कर सकें। एक हवाला जो है वो मैं पढ़ना चाहता हूँ और फिर हम कलाम की चंद एक बातें जो हैं उनको करने की कोशिश करेंगे। अहबार की किताब है और उसका दूसरा बाब है और उसकी 13वीं आयत है। अहबार की किताब उसका दूसरा बाब और उसकी 13वीं आयत में यूं लिखा है, और तू अपनी नजर की कुर्बानी के हर चढ़ावे को नमकीन बनाना और अपनी किसी नजर की कुर्बानी को अपने खुदा के अहद के नमक के बगैर न रहने देना, अपने सब चढ़ावों के साथ नमक भी चढ़ाना। आमीन। आज कलाम की जो बातचीत हमारे सामने है उसमें जाने से पहले मैं एक दफा फिर खुदा का शुक्रगुजार हूं और बड़ी खुशी महसूस कर रहा हूं बेटी मायरा के वालिदैन के लिए, अपने भाई के लिए, अपनी बहन के लिए कि हमारे साथ हैं। पाकिस्तान से यहाँ आए हैं और पहली दफ़ा स्वीडन का सफ़र उन्होंने किया है। मायरा से, डेविड से मुलाकात हुई है, एलाइजा से, और शुक्रगुजार है कि हमसे भी आज मुलाकात हो गई है। होपफुली आइंदा भी मुलाकात जारी रहेगी जब तक वो यहाँ हैं, और हमारी दुआ है कि खुदावंद आपका ये सफ़र उसने मुबारक किया है और बहुत सी ढेरों खुशियाँ जो हैं वो इस सफ़र के वसीले से, इस सारी कामयाबी के वसीले से जो बच्चों की ज़िंदगी में वालिदैन देखते हैं, और बहुत सी खुशियाँ जो हैं आपको हमेशा घेरे रहें। आमीन आमीन। पिछले हफ्ते हमने सीखा था नमक के बारे में कि खुदा में यीशु मसीह ने भी कहा कि तुम क्या उस जमीन का नमक हो। ये नमक जब खुदावन ने कहा तो मैंने आपके सामने इसको रखने की कोशिश की थी कि खुदावन ने ये नहीं कहा कि तुम में नमक है, तुम्हारे अंदर नमक है, बल्कि खुदावन ने कहा कि तुम नमक हो। सिर के बालों से लेके पांव के तलवे तक सरापा जो है मैं और आप, खुदावन ने कहा कि तुम नमक हो। और जब खुदावन ने कहा कि तुम नमक हो तो ये कौन सा नमक है जिसका जिक्र किया जा रहा था? कौन सा नमक है जो खुदावन यीशु मसीह ने कहा कि तुम नमक हो? तो हमने सीखा था कि हम वो नमक हैं जो पुराने अहदनामे में अहद के नमक के तौर पे हर कुर्बानी के साथ जो है वो पेश किया जाता था। सो कुर्बानियां जब पेश की जाती तो हर कुर्बानी के साथ खून नहीं होता था। याद रखें, ब्लड हर कुर्बानी के साथ नहीं होता था। जैसे नजर की कुर्बानी है, पहले फलों की कुर्बानी है, लेकिन हर कुर्बानी के साथ जो है वो नमक जरूर पेश किया जाता था। क्योंकि खुदावन ने अभी जो हमने अहबार की किताब में पढ़ा है, खुदावन ने कहा कि जब तुमने कुर्बानी चढ़ानी है तो उसके साथ नमक पेश करना है। और इस नमक के बारे में लिखा है कि ये नमक कौन सा नमक है? ये अहद का नमक है। दिस इज द सॉल्ट ऑफ कवनेंट ऑफ गॉड। खुदा के अहद के नमक के तौर पे वो नमक पेश किया जाता। और जब खुदावन ने कहा कि तुम नमक हो तो खुदावन ये कह रहा था कि तुम कवनेंट हो। किसका नमक हो? पूरी जमीन का।
خدا گویا اپنے لوگوں کے وسیلے سے پوری زمین کے ساتھ کوننٹ باندھنا چاہتا ہے، تاکہ وہ اس کوننٹ کے وسیلے سے، میرے اور آپ کے وسیلے سے، اس نمک کے وسیلے سے جو آپ اور میں ہوں، ہمارے وسیلے سے وہ زمین تک اپنا پیغام پہنچا دیں، ہم ان تک یہ پیغام لے جائیں، ہم انہیں انجیل کی خوشخبری دے سکیں، انجیل سنا سکیں، صلیب کا بھید اور خوشی کی خبر دے سکیں کہ مسیح نے ان کے لیے اپنی جان دی ہے، قربانی دی ہے، اور اس قربانی کے ساتھ جو نمک ہے وہ میں اور آپ ہے۔ یہ ہم نے سیکھنے کی کوشش کی تھی۔ پھر ہم نے سیکھا تھا کہ جو نمک ہے اس کا کیا کام ہے، کہ نمک جب قربانی دی جاتی تو قربانی دینے سے جو گناہ ہوتا، قربانیاں کیوں دی جاتی تھی؟ اگر گناہ ہو جاتا، کمی ہو جاتی، خطا ہو جاتی، خدا کے کلام کی نافرمانی ہو جاتی، تو خدا نے کہا کہ تم نے قربانی دینی۔ تو قربانی دینے سے گناہ جو ہے، یا گناہ کی لعنت جو ٹرانسفر ہو سکتی ہے، زندگی میں آ سکتی ہے، اس سے بریک ہو جاتی ہے۔ سو نمک جو ہے وہ کیا کرتا ہے؟ وہ کرس کو بریک کر دیتا ہے۔ نمک جو ہے وہ لعنت کو جو ہے وہ توڑ دیتا ہے۔ تو جب خدا نے کہا کہ میں اور آپ نمک ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری بلڈ لائن میں جو بھی کرس ٹریول کر رہے ہیں، میں اور آپ ان کرسز کا توڑ ہے۔ آپ اور میں جو ہیں وہ ان کرسیز کی ویکسین ہے جو میرے گھرانے اور میرے خاندان میں چلا رہا ہے۔ جب میں نے نجات پائی، جب آپ نے نجات پائی، آپ اور میں جو ہے وہ نمک ٹھہرے، تو میں اور آپ جو ہیں اس لعنت کے خلاف جو میری بلڈ لائن میں چل رہا ہے، اب میں اس کے اگینسٹ ویکسین ہوں، اینٹی ڈوٹ ہوں، جو یوز ہوگی اور وہ کرس جو ہے وہ بریک ہو جائے گا۔ جہاں آپ کھڑے ہو جاتے ہیں خدا کے بندے اور بندی ہوتے ہوئے، وہاں جو آپ کے گھرانے کا کرس ہے وہ بریک ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہاں پہ نمک آ گیا ہے، اور جو کرس ہے وہ نمک کو کراس نہیں کر سکتا، کرس جو ہے وہ نمک کو پینیٹریٹ نہیں کر سکتا۔ اس لیے مجھے اور آپ کو کہا گیا ہے کہ میں اور آپ کون ہیں؟ میں اور آپ جو ہیں وہ نمک ہیں، وہ نمک جو ہر قربانی کے ساتھ پیش کیا جاتا، اور خدا نے کہا کہ یہ جو نمک ہے یہ عہد کا نمک ہے، کوننٹ کا نمک ہے۔ تو جب لعنت کو میں اور آپ اپنی زندگیوں میں دیکھتے ہیں، تو ہم نے کسی بھی کرس کے ساتھ جو ہے وہ ایڈجسٹ نہیں کرنا، ہم نے اس کے ساتھ جو ہے وہ ایڈجسٹ نہیں ہو جانا، بلکہ میں نے اور آپ نے اس کا سامنا کرنا ہے، میں نے اور آپ نے اس کو کنفرنٹ کرنا ہے، میں نے اور آپ نے اس کو بتانا ہے کہ جس کو اس نے کنفرنٹ کیا ہے وہ کوئی عام نہیں ہے، بلکہ وہ خدا کے عہد کا نمک ہے، اور آپ نے یہ ایمان رکھنا ہے کہ وہ کرس آپ کو کراس نہیں کر سکتا، وہ کرس جو ہے وہ مجھے کراس کر کے میری اولاد میں پینیٹریٹ نہیں کر سکتا، کیونکہ اب میں آ گیا ہوں۔ اور میں کس کے نام سے آیا ہوں؟ داؤد نے کیا کہا تھا جاتی جولیت کو؟ تو بھلا لے کے تلوار لے کے آتا، میں یہوہ کا نام لے کے آ رہا ہوں۔ میری اپنی کوئی بات نہیں ہے، بات میری نہیں ہے، بات اس کی ہے جس نے مجھے بلایا ہے، بات اس کی ہے جس نے مجھے کہا ہے کہ تم زمین کے نمک ہو، تم اپنے گھرانے میں نمک ہو، تم اپنی کلیسیا میں نمک ہو، یہ کلیسیا کلیسیوں میں نمک بن جائے، یہ گھرانے گھرانوں میں نمک بن جائیں، اور وہ ایمان رکھیں کہ کسی بھی طرح کا کرس جو ہے میرے گھرانے کو پینیٹریٹ نہیں کر سکتا۔ جب آپ ایمان رکھیں گے، میں ایمان رکھوں گا، تو پھر ہمارے لیے وہ ہو جائے گا جو ہم سمجھ رہے ہیں، کیونکہ ہم وہ نہیں سمجھ رہے جو دنیا کہہ رہی ہے، ہم وہ سمجھ رہے ہیں جو خدا کہہ رہا ہے، اور خدا وہ ہے جس نے دنیا کو بنایا ہے، اس نے دنیا کو تشکیل دیا ہے، اس نے دنیا کو جو ہے وہ
डिजाइन किया है, डिजाइनर ने हमें बताया है, वो जिसके पास पूरा मैप और ब्लूप्रिंट है इस दुनिया का, उसने हमें कहा है, उसने हमें बताया है। इसलिए हम जानते हैं कि जो हम कह रहे हैं वो होगा, जो इब्लीस कह रहा है वो नहीं होगा। आपकी जिंदगी में 100 जाति जूलियत खड़े हो जाएं, आपकी जिंदगी में बड़े बड़े पहाड़ खड़े हो जाएं, वो आपको बताएं कि मैं आपके खुदा को कुछ नहीं समझता, मैं आपको कुछ नहीं समझता। वो जितने मर्जी बड़े नजर आए, वो जितने मर्जी कादावर नजर आए, लेकिन आप जो हैं, आपको लगे कि मैं तो छोटा हूं, मैं तो सुर्खरू हूं। जैसे दाऊद छोटा लड़का था, भी उसके बारे में लिखा, वो भी सुर्खरू था। वो शायद 16, 17, 18 साल का नौजवान था, लेकिन उसने कहा कि मैं अपने आप को नहीं देख रहा और ना मैं तुझे देख रहा हूं। लोग तुझे देखते तेरी बुलंदी को देखते हैं, और मैं उसको देख रहा हूं जो तुझसे ऊपर रहता है, और मैं इसलिए गालिब आऊंगा। इसलिए हमने गुनाह के साथ जो है वो एडजस्ट नहीं होना, हमने उसको कन्फ्रंट करना है, क्योंकि आप और मैं नमक हैं। मुझे और आपको अपना पता होना चाहिए कि हम कौन हैं। जब हमें पता चल जाएगा पूरे तौर पे, तो खुदा की कुदरत नए तौर से मेरी और आपकी जिंदगी में बहना शुरू कर देगी। नमक का एक मसला भी है। नमक का मसला यह है कि वो अपना मजा खो सकता है, वो अपना टेस्ट जो है उसको लूज कर सकता है। और नमक का मजा खोने की वजह जो है वो ये हो सकती है कि वो किसी और चीज में मिल गया है, किसी और चीज में मिक्स हो गया है, यानी वो किसी और चीज में डिल्यूट हो गया है। इसकी वजह से उसका मजा जो है वो जाता रहा है। जब भी खुदा के लोग, जिसको उसने कहा वो दुनिया के नमक है, जब वो दुनिया से मिल जाएंगे, जब वो दुनिया में मिक्स हो जाएंगे, जब वो कॉम्प्रोमाइजेस कर लेंगे, तो उनका मजा जाता रहेगा। फिर वो नमक तो होंगे लेकिन उनका कोई मजा नहीं होगा। फिर वो नमक तो होंगे लेकिन उस नमक का इफेक्ट आप महसूस नहीं कर सकते, उस नमक का इफेक्ट लोग महसूस नहीं कर सकते, इसलिए कि ये नमक जो है ये डिल्यूट हो गया है, इसलिए कि ये नमक किसी और चीज के साथ मिल गया है। इस वजह से खुदावन ने मुझे और आपको ये भी बताया है कि तुम नमक हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहा, जो मैंने कहा है, अगर वो हम ना कर सके, अगर हम वहां पे खड़े ना हो सके, अगर हमारे इंटरेस्ट सामने आ गए, अगर हमारी सोचें सामने आ गई, अगर हमारी अट्रैक्शन सामने आ गई, कुछ भी चीज जिसने हमें अट्रैक्ट कर लिया, तो फिर नमक का मजा जो है वो जाता रहेगा। और वो इस तरह जाता रहेगा कि फिर वो पांव के नीचे रौंदा जाएगा। वो रांदा दरगाह हो सकता है। इसलिए मुझे और आपको दुनिया के साथ नहीं मिलना। ईमानदार जो है, खुदा के लोग जो है, अगर उनका बाइबली ईमान, अगर उनकी कन्विक्शन जो खुदा ने, पाक रूह ने उनके अंदर रखी और डाली है, अगर उनकी कन्विक्शन को वो लूज कर देंगे, तो उनकी जो किंगडम अथॉरिटी है, उनके पास जो खुदा का दिया हुआ जो डिवाइन पोस्चर है, हमारी सबसे बड़ी अथॉरिटी क्या है? वो ये है कि मैं और आप खुदा की तरह नजर आते हैं। खुदा ने हमें अपनी शबीह पे अपनी मानित बनाया है, ये हमारी सबसे बड़ी अथॉरिटी है। और इसकी बात जो है ये जिस्मानी चेहरे की नहीं है, बल्कि जो आदम को जब बनाया खुदा ने, उसको मिट्टी से बनाया, लेकिन वो मिट्टी नहीं थी जो मैं और आप है। हम जो है वो फना हो जाने वाले हैं, हम जो है वो मर जाने वाले हैं, लेकिन आदम को जब बनाया मिट्टी से, तो वो किस तरह का था? वो उस तरह का था जैसे मसीह जिंदा होने के बाद नजर आया। ग्लोरीफाइड बॉडी थी उसकी। वो बदन, जब वो दरवाजे बंद थे, तो उन बंद दरवाजों में
میں سے مسیح جو ہے وہ ان کے درمیان موجود ہوا۔ آدم کو جب بنایا گیا تو اس کا جسم، اس کی باڈی وہ باڈی تھی جس کے اوپر موت نہیں آ سکتی تھی، چاہے وہ پہاڑوں پہ چڑھ کے چھلانگے لگا دے، چاہے وہ سمندروں میں گھنٹوں کے حساب سے پھرتا رہے، اٹ ڈزنٹ میٹر۔ کیوں؟ کیونکہ موت نہیں ہے۔ سو مجھے اور آپ کو جو ہے اپنی کنوکشن کو، جو خدا کا کلام ہے، اس کو لوز نہیں کرنا۔ اگر ہم نے اس کو لوز کر دیا تو پھر ہم سب کچھ لوز کر دیں گے۔ ہم نے کلام کو پہلا درجہ دینا ہے اور باقی سب کچھ بعد میں ہے۔ کلام پہلے ہونا چاہیے، میں بھی میرے لیے اویلیبل نہیں ہونا چاہیے، مجھے اپنے لیے بھی اویلیبل نہیں ہونا چاہیے۔ اگر میرا مقابلہ جو ہے، میری سوچ کا مقابلہ خدا کے کلام سے ہو جائے تو پھر مجھے اپنی جان کو بھی بتانا ہے کہ نہیں، خدا پہلے ہے۔ اس لیے داؤد کہتا ہے، اے میری جان کس کو مبارک ہے؟ خداوند کو مبارک ہے۔ اپنی چیزوں کو نہیں، اپنے حالات کو نہیں، اپنی کسی ایسی چیز کو اپلفٹ نہیں ہم کر سکتے سوائے خدا کے۔ اگر میری کسی چیز میں سے خدا کا جلال ظاہر ہوتا ہے، پریز دی لارڈ، ادروائز نہیں۔ سو اگر نمک کی نمکینی جاتی رہے تو وہ ان افیکٹو ہو جاتا ہے، وہ جو ہے بے اثر ہو جاتا ہے۔ کس کے اگینسٹ؟ لعنت کے اگینسٹ۔ جو قرض ہے، قربانی کے ساتھ نمک پیش کیا جاتا تھا، گناہ کی قربانی، خطا کی قربانی کے ساتھ نمک دیا جاتا تھا، پانچوں قربانیوں کے ساتھ۔ تو یہ جو جس کے لیے نمک دیا گیا ہے، جس کے لیے میں اور آپ نمک ہیں، اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو وہ جو لعنت ہے جو پینیٹریٹ کر سکتی ہے، اس کے اگینسٹ جو افیکٹونیس ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ وہ اس لعنت کے اگینسٹ جو میرے گھرانے یا میرے خاندان یا میری بلڈ لائن میں چلی آ رہی، میری بیوی کی بلڈ لائن میں چلی آ رہی ہے، وہ جو ہے وہ دوبارہ سے شروع ہو جائے گی۔ اس لیے نمک کو جو ہے وہ اپنا مزہ نہیں کھونا چاہیے۔ اگر ایک دفعہ مزہ کھو دیا تو مزہ بحال کیا جا سکتا ہے، توبہ کر کے اپنی زندگی خداوند کو دے کے۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر چاہے جتنی مرضی ہم باتیں کریں، جتنی مرضی زبانیں بولیں، جتنے مرضی گیت گائیں، جتنی مرضی ریچولز کریں، یاد رکھیں کہ خدا کو ہم پسند نہیں آ سکتے۔ خدا ان کے کلام میں لکھا ہے، خدا نے نگاہ کی اسرائیل پہ اور اس نے کہا کہ مجھے ان کے ذبیحوں سے اور مجھے ان کے بیل اور بکروں سے اور ان قربانیوں سے نفرت۔ کوئی حیران ہو جائے گا کہ یہ تو خدا کے کلام کی بات کر رہے ہیں، یہ تو خدا کے کلام کے مطابق قربانیاں چڑھا رہے ہیں، یہ تو خدا کے کلام کے مطابق سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن خدا یہ کہہ رہا ہے کہ پہلے آپ کا دل اور میرا دل خدا کے ساتھ لگے، اس کے بعد آپ نے قربانی دینی ہے۔ اگر ہم اس کے بغیر، خدا کے ساتھ پہلے رابطے کے بغیر قربانی دیتے ہیں تو یہ ایسی ہی ہے کہ جیسے کوئی کسی کو تحفہ دے، وہ کہے جی میرا دل تو نہیں کر رہا ویسے آپ کو تحفہ دینے کے لیے، لیکن چلو کوئی بات نہیں آپ رکھ لو۔ ہاؤ ڈو یو فیل؟ آپ کہیں گے بھائی جی مجھے آپ کا تحفہ نہیں چاہیے، بہن جی آپ رکھیں اس کو اپنے پاس رکھیں۔ کیوں؟ کیونکہ خدا دل پہ نگاہ کرتا ہے۔ خدا جانتا ہے ہمارا دل اس کے ساتھ نہیں ہے، تو پھر ہم جو مرضی کر رہے ہیں اس کے نام پہ، اور وہ کرتے ہوئے اگر ہم مر گئے اور آسمان پہ پہنچے تو وہ کہے گا کہ آپ آئے ہیں، ہاں جی میں تو یہ کرتا رہا ہوں، وہ کرتا رہا ہوں، منادی کرتا رہا ہوں۔ کہے گا آپ کرتے رہے ہوں گے پر میں آپ کو نہیں جانتا۔ میں نے تجھے جاننے کے لیے آسمان سے زمین کا سفر کیا، زمین سے صلیب کا سفر کیا، صلیب سے قبر کا سفر کیا، قبر سے عالم ارواح کا سفر کیا، تاکہ تو مجھے جان جائے، میں تجھے جان جاؤں زمین کے اوپر، اور تو نے مجھے جاننے سے انکار کر دیا، توبہ نہیں کی، اپنی زندگی مجھے نہیں دی، اب تو کہہ رہا ہے میرے لیے تو کرتا رہا کچھ، میرے لیے تو کچھ کرتی رہی ہے۔ نو نو نو، I know you not.
मैं आपसे वाकिफ नहीं हूं। अपनी सारी चीजें उठाएं और यहां से आसमान की बादशाही में हमने दाखिल होना है। उसने हमें नमक कहा है, हमने नमक बनना नहीं है, हम नमक हैं अगर हमने अपनी जिंदगी खुदा को दी है और खुदा के साथ पूरी तौर पे चलने की कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि अगर नमक जो है वो प्योर नहीं है तो वो प्योरीफाई कर नहीं सकता। जरूरी है कि नमक प्योर हो, प्योर होगा फिर वो प्योरीफाई कर सकेगा। इसलिए आपकी पाकीज़गी मैटर करती है, आपकी कॉन्सिक्रेशन मैटर करती है, आप कितने कॉन्सिक्रेटेड हैं खुदा के साथ चलने के लिए, खुदा के साथ चलने के लिए कितने ज्यादा पाक रहने की कोशिश करते हैं। कुछ भी हो जाए, अगर आपको पता चल गया है ये खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं है, आप फौरन उसकी सलीब के नीचे आ जाते हैं, उसके लहू से धुलने के लिए तैयार हो जाते हैं, आंसू बहाते हैं, खुदा के हुजूर में आते हैं, चिल्लाते हैं, रोते हैं, परेशान होते हैं ताकि आप उससे छूट जाएं। तो फिर मैं और आप जो अपनी नमकीनी जो है वो बहाल रख सकते हैं। ईमानदार के तौर, खुदा के बंदे और बंदी के तौर आप जो हैं वो प्रिजर्व करते हैं खुदा के काम को, अपने लिए भी प्रिजर्व करते हैं, अपने घराने के लिए प्रिजर्व करते हैं सारी बरकतों को, और इस बात को कि लानत पेनिट्रेट ना करे, ट्रांसफर ना हो। आप अपने शहर के लिए, अपने मुल्क के लिए जो है वो प्रिजर्व करते हैं सारी चीजों को, आप उन्हें सिक्योर करते हैं खुदावंद के नाम से, क्योंकि आप नमक हैं। आप कोई आम शख्सियत नहीं है, आप वो नमक नहीं है जो खुद अपने आप को नमक समझ रहे हैं, बल्कि आप वो नमक है जिसको खुदा ने कहा है कि आप नमक है। सो जब आप दुआ करते हैं, जब आप खुदा के हुजूर में दुरुस्तगी से चलते हैं, तो फिर क्या होता है मेरी और आपकी जिंदगी में? कलाम की फरमाबरदारी जब हम करते हैं कि जो कलाम कह रहा है मैंने वो करना है, मैंने वो नहीं करना जो मेरा दिल कह रहा है, मैंने वो नहीं करना जो कोई और कह रहा है, मैंने वो करना है जो कलाम कह रहा है। जब हम ये करते हैं तो फिर हम लानत को कॉर्नर कर देते हैं, फिर उसको बॉर्डर के ऊपर ले जाते हैं, ऐसी जगह जहां से वो आपकी हदों और सरहदों से बाहर निकल जाए। क्यों? क्योंकि आप खुदावंद के कलाम को जान गए और समझ गए। जब आप अपनी स्पिरिचुअल आइडेंटिटी के साथ सामना करते हैं खुदा के काम को लेके किसी भी चीज का, आपके पास स्पिरिचुअल आइडेंटिटी जो खुदा ने आपको दी है, कलाम ने आपको दी है, उस आइडेंटिटी के साथ जब आप काम शुरू करते हैं, दुआ शुरू करते हैं, खुदा के हुजूर में बैठते हैं, तो फिर जो लानत है, जो कर्स है, वो ऑटोमेटिकली जो है वो डिसॉल्व हो जाता है। आपको फिर इसलिए आपको खुदा का काम करते जाना है, आपको खुदा के हुजूर में दुरुस्तगी से चलते जाना है, बाकी काम खुदा खुद ही करता चला जाता है। जब हम खुदा की हुजूरी में आते हैं, अनॉइंटिंग आती है, मसा आता है, मैं रूह में इस बात को जानता हूं, बहुत सी बीमारियां मेरे बदन से वो है जो जाती रहती हैं, जो अभी अपेयर ही नहीं हुई, अभी वो तैयारी कर रही है कि वो अपेयर हो मेरे जिस्म के अंदर। आपकी बॉडी के अंदर बहुत सी बीमारियां जो है, शिफा का काम जो होता है, बहुत सी शिफाएं, मिलियंस और ट्रिलियंस के अंदर ऐसी शिफाएं हैं जो अभी जिनकी गवाही नहीं दी गई, क्योंकि वो कभी अपीयर ही नहीं हुई। वो जब खुदा के लोग खुदा की हुजूरी में बैठते हैं तो खुदा का पाक रूह उन्हें ऑटोमेटिकली डिसॉल्व कर देता है, बगैर अपीयर हुए, बगैर सामने आए, इसलिए हम उनका पता ही नहीं चलता। हम सिर्फ उसकी गवाही सुनते हैं जो हो गई बीमारी और फिर वो ठीक। बहुत सी बीमारियां, वो लोग जो खुदा की हुजूरी में रहने वाले लोग हैं,
جہاں پہ خدا کا مسا جو ہے وہ بہتا ہے، جہاں پہ خدا کی حضوری فلو کرتی ہے، جہاں پہ خدا کے لوگ جمع ہوتے ہیں، جہاں پہ نمک جو ہے اس کا ڈھیر لگا ہوتا ہے، جہاں پہ نمکین لوگ موجود ہوتے ہیں، وہاں پہ خدا کا کام جو ہے وہ جاری اور ساری ہوتا ہے۔ اس لیے ہم نے خدا کی حضوری کی خواہش کرنی ہے، شفا کی خواہش نہیں کرنی۔ شفا تو رزلٹ ہے، رزلٹ کی خواہش نہیں کرنی۔ آپ نے خدا اور اس کی حضوری کی خواہش کرنی ہے۔ یہ چیزیں خود بخود میری اور آپ کی زندگی میں ہوتی چلی جائیں گی۔ اس لیے کلام میں کیا لکھا ہے؟ نہ زور سے اور نہ میرے روح سے ہو جائے گا۔ زور سے نہیں ہوگا، طاقت سے نہیں ہوگا، روح سے۔ مسیح نے کہا تھا روح جو ہے وہ کس کی مانند ہے؟ ہوا کی مانند ہے، وہ جدھر چاہتی ہے۔ آپ اسے دیکھ نہیں سکتے، آپ روح کو دیکھ نہیں سکتے، آپ ہوا کو دیکھ نہیں سکتے، وہ کدھر آئی ہے اور کدھر کو گئی ہے، صرف اسے فیل کر سکتے ہیں۔ اس لیے جب آپ خدا کے لوگ ہیں تو نہ زور سے اور نہ طاقت سے، نہ چیخنے چلانے سے، بلکہ نمک کے عہد کی خاموش طاقت سے۔ نمک عہد جو ہے وہ فنکشن کر رہا ہے، وہ کام کر رہا ہے ہماری زندگی میں، ہمارے گھرانے میں، وہ خاموشی سے کام کر رہا ہے، اور آپ اس کی قوت اور قدرت کو اپنی زندگی اور اپنے گھرانے میں دیکھ سکیں گے۔ خدا نے کہا کہ ہر قربانی کے ساتھ نمک کو پیش کیا جائے، کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ نمک کے بغیر قربانی خدا قبول نہیں کرتا۔ اگر کہیں نمک نہیں ہے اور قربانی ہے تو وہ قربانی تو ہے مگر وہ نامکمل قربانی ہے، وہ ایسی قربانی ہے جو خدا کو پسند نہیں ہے، کیونکہ جو کچھ اس نے کہا ہے۔ ایسے ہو سکتا ہے آپ صاحب، ہم جتنے آئے ہیں میں سے جو پاکستان سے اب آئے ہیں، ابھی ریسنٹلی آئے ہیں، والدین آئے ہیں مائرہ کے، ایسے ہو سکتا ہے آپ کہیں کہ جی میں نے فارم تو بھرنا ہے لیکن میں نے چند چیزیں یا ایک لائن نہیں بھرنی۔ جی آپ ایسے نہیں کر سکتے۔ جو کچھ گورنمنٹ نے کہا ہے ضروری ہے کہ آپ اسے ایز اٹ از پورا کریں، اور اگر کہیں نہیں ہوا تو اسے مکمل کریں تو رسپانس آئے گا۔ سو اگر کبھی قربانی دی جائے اور نمک ساتھ نہ ہو تو خدا جو ہے وہ رسپانس ہی نہیں کرتا۔ میں دعا کر رہا ہوں، میں قربانی دے رہا ہوں، میں سب کچھ کر رہا ہوں، خدا جواب نہیں دے رہا، کیونکہ جو کچھ اس نے کہا ہے میں نے وہ پورا فارم جو ہے وہ فل ہی نہیں کیا ہے، میں وہ ساری چیزیں لے کے ہی نہیں آیا ہوں۔ تو جو آسمان کی گورنمنٹ ہے وہ رسپانس نہیں کرے۔ اگر کبھی آپ کی ملاقات ہو جائے کسی نبی پیغمبر سے، کسی کو خدا نے روح دی ہے، اور وہ آپ کو وہ کہے گا کہ نہیں رسپانس اس لیے نہیں آیا کیونکہ نامکمل تھا سب کچھ، مکمل کیجیے۔ قربانی کے ساتھ نمک پیش کیا جائے، وہ ہوگا تو رسپانس کرے گا خدا، اگر وہ نہیں ہوگا تو خدا رسپانس ہی نہیں کرے گا۔ وہ شخص اٹھا بھی ہے، قربانی کی چیزیں بھی لی ہے، محنت بھی کی ہے، دوڑ دھوپ بھی کی ہے، پیسے بھی خرچ کیے ہیں، لیکن نامکمل ہے تو خدا رسپانس نہیں کرے گا۔ وہ کہہ رہا ہے اس لیے قربانی کے ساتھ جو ہے وہ ضروری ہے۔ میں نے اپنے فرما برداری کے نمک سے، پیورٹی کے نمک سے، اوبیڈینس کے نمک سے، خدا کے عہد سے جو ہے وہ درست قربانیاں جو ہے وہ چڑھانی ہے۔ خون اور نمک جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ یہ آٹومیٹیکلی وہ ساری چیزیں جو لیگلی ہیں۔ اب جانتے ہیں جو قرض اعلان تھا، بائی دا وے یہ ہے کہ میں نے پچھلے پیغام میں تھوڑا اس کو ڈیٹیل سے بتایا تھا، آپ ضرور سنیں اگر نہیں سنا۔ یہ جو ہے یہ لیگل سٹیٹ ہے، وہ لیگل رائٹ ہے جو ابلیس کو دے دیتے ہیں ہم کسی نہ کسی وجہ سے۔ جب آدم اور حوا نے گناہ کیا، ابلیس نے ان کو ورگلایا، تو خدا نے اب یہ نہیں کہا کہ نہیں چلو اس نے ورگلایا تو کوئی بات نہیں، ادھر ہی رہو۔ نو نو نو، اب اس کے پاس لیگل رائٹ ہے، لیگل گراؤنڈ ہے جس کے اوپر جو ہے ان کے ساتھ وہی کیا جائے گا جو ہونا چاہیے۔
जब आप कहते हैं मेरी दुआ आसमान पे पहुंची है, तो आसमान क्या है? आसमान एक गवर्नमेंट है, वहां पे एक गवर्नर गवर्न करता है, गवर्नमेंट है, खुदा है, बादशाहों का बादशाह है, वो दुरुस्त फैसले करता है, वो इंसाफ करता है। जब मेरी दुआ वहां पहुंचेगी और वो नमकीन होगी और वो लानत भी उधर पहुंचेगी, उसकी भी लीगल ग्राउंड है। तो जब आपकी नमकीन दुआ वहां पहुंचेगी तो वो जो लीगल ग्राउंड वाली लानत है उसको ओवरराइट कर देगी। खून और नमक जो है वो हर तरह के कर्ज को ओवरराइट कर देता है। नमक कभी पूछता नहीं है कि मैं नमकीन कर दूं। मैंने पिछली दफे कहा, गलती से बहुत से लोगों ने जिंदगी में एक दफा तो नमक डाला होगा चीनी समझ के, तो नमक ने नहीं कहा कि भी चलो मैं मीठा कर देता हूं या कुछ नहीं करता। हाँ, वो नमकीन कर देता है, वो पूछता नहीं है। ये नमक की खासियत है। बहुत सी और बातें हैं जो मुझे आपसे करनी है नमक के ताल्लुक से। जब मैं स्टडी कर रहा हूं इन दिनों में, तो मेरे दिल में है कि आप इस बात को समझें और सीखें, कलाम की बातों को जान सकें, पहचान सकें। मसीह ने जो एक एक जुमला, एक एक लफ्ज बोला है, वो बड़ा कीमती है। ये इल्हाम है, ये खुदा का कलाम है। इसकी वैल्यू पता क्या है? इसकी वैल्यू ये है, ये इतना वजनी है। खुदा ने कहा कि एक पलड़े में आसमान को रख दो और जमीन को रख दो, पूरा आसमान पूरी जमीन रख दो, और एक पलड़े में इस कलाम का एक नुक्ता या शोशा रख दो, तो वो वजनी है। इतनी पावर, एनर्जी है। डायनामाइट से ज्यादा, एटम बम से ज्यादा, हाइड्रोजन बम से ज्यादा पावर है इसके अंदर। कब? जब हमें पता चल जाए, जब हमें समझ आ जाए कि ये है क्या जो हमारे हाथों में दिया गया है। अगर उसने कहा है तुम नमक हो, तो नमक का मतलब क्या है जो खुदा मेरे साथ और आपके साथ जो है वो बात करना चाहता है। जब समझ लग जाए कि हम नमक है, तो नमक जो है वो कभी फाइट नहीं करता, वो लानत को फायर कर देता है। नमक कभी जो है वो रिपेयर नहीं करता, आके वो रिप्लेस कर देता है, ताकि आप नई जिंदगी आपको मिल जाए, नई कुवत, नई शादमानी, नया जोर आपके अंदर हो। उकाबों की मानत बालों पर से आप उड़ने लगे, आप जो है वो नई एनर्जी आपको अपने अंदर फील हो, रूहानी भी, जिस्मानी भी। रूहानी तौर पे आप जो है जिस्मानी तौर पे कमजोर भी हो गए हैं, अगर कुछ चला भी गया है माली तौर पे या किसी भी और तौर से, आप तरोताजा हैं। क्यों? क्योंकि आप नमक हैं और आपका मजा जाता नहीं रहा। आप वहां अटैच हैं, वहां बंधे हुए हैं, वहां लगे हुए हैं। खुदा हमें ये तौफीक दे कि नमक का मजा बहाल रहे। आइए अपनी आंखों को बंद कीजिए, बाकी बातें आइंदा कभी करेंगे। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू होली स्पिरिट, प्रेज द लॉर्ड, वर्शिप द मास्टर, वर्शिप